अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। इंग्लिश में बहुत ज़्यादा और बार बार इस्तेमाल होने वाले 2265 अल्फाज की 24वीं 24th टेस्ट जो लफ्ज़ नंबर 1201 से 1250 तक 50 अल्फाज पर मुश्तमिल है, पेश की जा रही है। ये वर्ड्स उन 2265 अल्फाज का हिस्सा हैं जो एक इंटरनेशनल रिसर्च के मुताबिक इंग्लिश बोलने में बहुत ज़्यादा और बार बार इस्तेमाल होते हैं। अगर ये तमाम 2265 अल्फाज आपकी वोकेबलरी का लाजमी हिस्सा बन जाएं तो आपकी इंग्लिश बोलने और लिखने की सलाहियतों में बहुत इजाफा हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। डायरेक्टर, इसके मायने हैं हिदायत देने वाला, नाज़िम, निगरान। डायरेक्टर नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसका जुमला है, सुल्तान महमूद हैज़ बीन अपॉइंटेड एज डायरेक्टर ऑफ द कंपनी, यानी सुल्तान महमूद को कंपनी का निगरान मुकर्रर किया गया है। इक्वली, इसके मायने हैं बराबर का, एडवर्ब है ये। इसका सेंटेंस है, यू आर इक्वली रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस प्रॉब्लम। आप इस मसले के बराबर के जिम्मेदार हैं। फॉरेन, इसके मायने हैं गैर मुल्की, एडजेक्टिव है ये। सेंटेंस है, वी ऑलवेज लुक फॉर सम फॉरेन एड। हम हमेशा कुछ गैर मुल्की इमदाद की तलाश में रहते हैं। गियर, इसके मायने हैं गरारी, पुर्जा। गियर नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। असलम पुट द कार इन गियर एंड ड्रोव अवे। असलम ने गाड़ी गियर में डाली और वहां से चला गया। ग्रेटली, इसके मायने बहुत सा, बहुत ज्यादा, एडवर्ब है ये। द मैनेजर इज ग्रेटली सेटिस्फाइड विद योर परफॉर्मेंस। मैनेजर आपकी कारकर्दगी से बहुत मुतमईन है। हंग्री, इसके मायने हैं भूखा, हरीस, एडजेक्टिव है ये। ही सीम्स टू बी वेरी हंग्री। लगता है वो बहुत भूखा है। आइडियल, इसके मायने हैं मिसाली, कमाल का, नाउन और एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। देयर इज नो आइडियल सॉल्यूशन टू दिस प्रॉब्लम। इस मसले का कोई मिसाली हल नहीं है। इमेजिन, इसके मायने हैं तसव्वुर करना, वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। कैन यू इमेजिन सच अ सिचुएशन। क्या आप ऐसी सूरत हाल का तसव्वुर कर सकते हैं। किचन, इसके मायने हैं बावर्ची खाना, नाउन और एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसका जुमला है, और किचन इज वेरी स्मॉल। हमारा बावर्ची खाना बहुत छोटा है। लैंड, इसके मायने हैं जमीन, नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई हैव टू परचेज सम लैंड फॉर माई अपकमिंग फैक्ट्री। मुझे अपनी आने वाली फैक्ट्री के लिए कुछ जमीन खरीदनी है। लॉग, इसके मायने हैं लकड़, शहतीर, फहरिस्त, नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। मेंटेन ए लॉग ऑफ योर व्हीकल एक्सपेंसेस। अपनी गाड़ी के अखराजात की फहरिस्त रखें। लॉस्ट, इसके मायने हैं खो गया, एडजेक्टिव और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसका सेंटेंस है, आई हैव लॉस्ट माई मोबाइल फोन समवेयर। मेरा मोबाइल फोन कहीं खो गया है। मैनेज, इसके मायने हैं इंतज़ाम करना, एहतमाम करना, बंदोबस्त करना, वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। कैन यू मैनेज दिस इवेंट। क्या आप इस तकरीब का इंतज़ाम कर सकते हैं। मदर, इसके मायने हैं माँ, वालदा, नाउन और एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई होप योर मदर इज़ इन गुड हेल्थ। मुझे उम्मीद है कि आपकी वालदा खैरियत से होंगी। नेसेसरीली, इसके मायने हैं लाजमी तौर पर, एडवर्ब है ये। दिस इज नॉट नेसेसरीली द रियल रीजन। लाजमी नहीं कि ये असल वजह हो। नेट, इसके मायने हैं जाल, खालिस, नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। व्हाट इज योर नेट एनुअल इनकम। आपकी खालिस सालाना आमदनी क्या है। पार्टी, इसके मायने हैं जमात, ग्रोह, दावत, नाउन और एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। विच पॉलिटिकल पार्टी डू यू बिलोंग टू। आपका ताल्लुक किस सियासी जमात से है। पर्सनैलिटी, इसके मायने हैं शख्सियत, नाउन है ये। सम पर्सन्स हैव अ क्रिस्मेटिक पर्सनैलिटी। कुछ लोग क्रिश्माती शख्सियत के हामिल होते हैं। पर्सनली, इसके मायने हैं ज़ाती तौर पर, एडवर्ब है ये। आई विल पर्सनली लुक इनटू दिस मैटर। मैं ज़ाती तौर पर इस मामले को देखूंगा। प्रैक्टिकल, इसके मायने हैं अमली, कार आमद, एडजेक्टिव है ये। बी प्रैक्टिकल अबाउट द थिंग्स। चीज़ों के बारे में अमली बने। प्रिंसिपल, इसके मायने हैं उसूल, नाउन है ये। इट्स नॉट जस्ट अ मैटर ऑफ प्रिंसिपल। ये सिर्फ उसूल की बात नहीं है। प्रिंट, इसके मायने हैं छापना, छापा,
ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ ہاؤ مینی کاپیز آف دا نیو ایڈیشن ہیو بین پرنٹڈ؟ نئے ایڈیشن کی کتنی کاپیاں چھپ چکی ہیں؟ سائیکولوجیکل، اس کے معنی ہیں نفسیاتی، ایڈجیکٹو ہے یہ۔ دا سمٹمز آر مور سائیکولوجیکل دین فزیکل، علامات جسمانی سے زیادہ نفسیاتی ہیں۔ سائیکولوجی، اس کے معنی ہیں نفسیات، ناؤن ہے یہ۔ مبشر اسٹڈیڈ سائیکولوجی ایٹ کراچی یونیورسٹی، مبشر نے کراچی یونیورسٹی میں نفسیات کی تعلیم حاصل کی۔ ریز، اس کے معنی ہیں ابھارنا، بلند کرنا، بڑھانا، ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ دا ورکرز آر ڈیمانڈنگ اے ریز ان دیئر ویجز، مزدور اپنی تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ریئرلی، اس کے معنی ہیں کبھی کبھار، شاذ و نادر، ایڈورب ہے یہ۔ آئی ریئرلی گو ٹو دا سی سائڈ، میں سمندر کے کنارے شاذ و نادر ہی جاتا ہوں۔ ریکمنڈیشن، اس کے معنی ہیں سفارش، ناؤن ہے یہ۔ دا ریکمنڈیشنز آف دا کمیٹی ہیو بین اپرووڈ، کمیٹی کی سفارشات کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ریگولرلی، اس کے معنی ہیں باقاعدہ، ایڈورب ہے یہ۔ شی از اٹینڈنگ ہر کلاس ریگولرلی، وہ اپنی کلاس میں باقاعدگی سے آتی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل پر آنے والی ویڈیوز کو بر وقت دیکھنے کے لیے ابھی نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ ریلیٹیو، اس کے معنی ہیں متعلق، نسبتی، رشتہ دار، ناؤن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ مجاہد از اے میٹرنل ریلیٹیو آف مائن، مجاہد میرا ایک ننیالی رشتہ دار ہے۔ رسپانس، اس کے معنی ہیں جواب، تاثر، رد عمل، ناؤن ہے یہ۔ وی آر اویٹنگ اے ریسپانس فرام دا چیئرمین، ہم چیئرمین کے جواب کا انتظار کر رہے ہیں۔ سیل، اس کے معنی ہیں فروخت، ناؤن ہے یہ۔ دا سیل آف دا نیو پروڈکٹ ول اسٹارٹ سون، نئی مصنوعات کی فروخت جلد شروع ہو جائے گی۔ سیزن، اس کے معنی ہیں موسم، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ دا ہاٹ سیزن از ویری لانگ ان سندھ، سندھ میں گرمی کا موسم بہت طویل ہوتا ہے۔ سلیکشن، اس کے معنی ہیں چناؤ، انتخاب، ناؤن ہے یہ۔ یور سلیکشن از سبجیکٹ ٹو ایم ڈیز اپروول، آپ کا انتخاب ایم ڈی کی منظوری سے مشروط ہے۔ سیویئر، اس کے معنی ہیں شدید، ایڈجیکٹو ہے یہ۔ وی آر فیسنگ اے سیویئر ہاٹ سیزن دس ایئر، ہمیں اس سال شدید گرم موسم کا سامنا ہے۔ سگنل، اس کے معنی ہیں اشارہ، سگنل، ناؤن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ ایوری ڈرائیور مسٹ اسٹاپ ایٹ اے ریڈ سگنل، ہر ڈرائیور کو سرخ سگنل پر رکنا چاہیے۔ سملرلی، اس کے معنی ہیں یکساں، اسی طرح، ایڈورب ہے یہ۔ سملرلی ہز کیس ہیز بین پٹ اپ فار اپروول، اسی طرح ان کا کیس بھی منظوری کے لیے رکھا گیا ہے۔ سلیپ، اس کے معنی ہیں نیند، ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ ایوری باڈی شوڈ ہیو 8 hours آف سلیپ ڈیلی، ہر ایک کو روزانہ 8 گھنٹے سونا چاہیے۔ اسموتھ، اس کے معنی ہیں ہموار، ایک جیسا، ایڈجیکٹو اور ایڈورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ دا روڈ از اسموتھ فرام اسلام آباد ٹو مری، اسلام آباد سے مری تک سڑک ہموار ہے۔ سم ویئر، اس کے معنی ہیں کسی جگہ، کہیں، ایڈورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ یو مسٹ گو سم ویئر ٹو چینج یور کلائمیٹ، آپ کو اپنی آب و ہوا کو تبدیل کرنے کے لیے کہیں جانا چاہیے۔ اسپرٹ، اس کے معنی ہیں روح، قوت، ہمت، جذبہ، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ وی نیڈ ٹو اسٹارٹ دا اسائنمنٹ ود اے پازیٹیو اسپرٹ، ہمیں اسائنمنٹ کو مثبت جذبے کے ساتھ شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ اسٹوریج، اس کے معنی ہیں ذخیرہ اندوزی، ناؤن ہے یہ۔ گڈ اسٹوریج فیسلٹیز فار دا ویجیٹیبلز اینڈ فروٹس آر ناٹ اویلیبل ہیئر، سبزیوں اور پھلوں کو ذخیرہ کرنے کی اچھی سہولیات یہاں دستیاب نہیں ہیں۔ اسٹریٹ، اس کے معنی ہے گلی، ناؤن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ مائی ہاؤس از آن دا 3rd اسٹریٹ فرام ہیئر، میرا گھر یہاں سے 3ری گلی میں ہے۔ سوٹیبل، اس کے معنی ہے مناسب، موزوں، ایڈجیکٹو ہے یہ۔ شوگر از ناٹ سوٹیبل فار ڈائبٹیز پیشنٹس، چینی ذیابیطس کے مریضوں کے لیے موزوں نہیں ہے۔ ٹری، اس کے معنی ہے درخت، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔
We took shelter under a tree. हमने एक दरख्त के नीचे पनाह ली. वर्जन इसके मायने हैं अंदाज, तगय्युर, तर्जुमा. The new version of the book is now available. किताब का नया वर्जन या अंदाज अब दस्तयाब है. वेव इसके मायने है लहर, नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है. The people are facing a wave of high petrol prices. अवाम को पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों की लहर का सामना है. एडवांस इसके मायने है पेशगी, पेशकदमी, हमला. वर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है. मुजफ्फर हैज़ अप्लाइड फॉर एन एडवांस हाफ सैलरी. मुजफ्फर ने पेशगी आधी तनख्वाह के लिए दरख्वास्त दी है. अल्कोहल इसके मायने है शराब, अल्कोहल, नाउन है ये. अल्कोहल इज बैंड इन ऑलमोस्ट ऑल मुस्लिम कंट्रीज. तकरीबन तमाम मुस्लिम ममालिक में अल्कोहल पर पाबंदी है. एनीवेयर इसके मायने है कहीं भी. एडवर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है. यू आर फ्री टू लिव एनीवेयर. आप कहीं भी रहने के लिए आज़ाद हैं. आर्गूमेंट इसके मायने है दलील, नाउन है ये. देयर इज नो वेट इन योर आर्गूमेंट्स. आपके दलाइल में कोई वजन नहीं है. उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो ने आपकी इंग्लिश वोकेबलरी में कुछ न कुछ इजाफा ज़रूर किया होगा. अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए गए लाइक के आइकन को प्रेस करें, और अगर अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन और ऊपर दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें. वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें. अगर कोई राय या तजवीज़ देना चाहें तो नीचे कमेंट्स की जगह में तहरीर करें. अल्लाह हाफिज़.